क्या आप जानते हैं कुरान पाक में सिर्फ एक छोटी सी गलती लफ्ज़ का मैनी बदल सकती है। और क्या आपने कभी गौर किया कि बाज़ जगह नून की आवाज़ बिल्कुल साफ पढ़ी जाती है और बाज़ जगह छुपा कर। अगर ये फ़र्क समझ ना आए तो तजवीद अधूरी रह जाती है। आज की इस ज़बरदस्त क्लास में हम सीखेंगे नून, साकिन और तनवीन क्या होते हैं, इजहार क्या है, इख्फा क्या है और कुरान में इनको सही तरीके से कैसे पढ़ते हैं। तो वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें क्योंकि आज के बाद आपकी तिलावत पहले से कहीं ज़्यादा खूबसूरत हो जाएगी इंशाअल्लाह। माय डियर वीवर्स, आज हम नूरानी कायदे का एक बहुत ही अहम सबक सीखने जा रहे हैं और वो है नून, साकिन और तनवीन के कवायद। नून, साकिन और तनवीन के 4 मशहूर कवायद होते हैं। नंबर 1 इजहार, नंबर 2 इख्फा, नंबर 3 इदगाम, नंबर 4 इकलाब। और आज की इस वीडियो में हम पहले 2 कवायद यानी इजहार और इख्फा तफसील से सीखेंगे। बात करते हैं नून साकिन की। नून साकिन क्या है? सबसे पहले ये समझते हैं कि नून साकिन होता क्या है। वो नून जिस पर ज़बर, ज़ेर या पेश ना हो बल्कि जज़म हो उसे नून साकिन कहते हैं। इसकी मिसालें आपके सामने हैं। अब हम बात करते हैं तनवीन की। तनवीन क्या होती है? 2 ज़बर, 2 ज़ेर या 2 पेश को तनवीन कहते हैं। इसकी मिसालें आपके सामने हैं। अब नून, साकिन और तनवीन के समझने के बाद हमारा जो पहला स्टेप है वो है इजहार का मतलब। इजहार क्या होता है? नून, साकिन या तनवीन के बाद हरूफ हल्की में से कोई हर्फ आ जाए तो इजहार होगा, यानी नून, साकिन और तनवीन में गुन्ना नहीं करेंगे। हरूफ हल्की 6 हैं और वो ये हैं हमज़ा, हा, आइन, हा, गैन, खा। याद रहे जब इजहार होगा तो नून की बिल्कुल पूरी वाज़े हम आवाज़ पैदा करेंगे। इसकी 1-2 और डेफिनेशंस देखते हैं ताकि इसका कंसेप्ट बिल्कुल क्लियर हो जाए इसी ही वीडियो में। इजहार का मतलब है वाज़े और साफ पढ़ना, यानी नून, साकिन या तनवीन के बाद बाज़ हुरूफ आएँ तो नून की आवाज़ को बगैर छुपाए साफ पढ़ा जाता है। मतलब इजहार का मतलब जाहिर करना होता है, साफ पढ़ना होता है, तो मतलब हम नून की पूरी आवाज़ अदा करेंगे। इसकी मिसालें आपके सामने हैं। तो ऊपर पहला हर्फ देखिए, राइट साइड पर देखिए नून के ऊपर जज़म है और जितने भी ब्लू कलर वाले आपको नून नज़र आ रहे हैं इन पर गौर कीजिएगा। पहले हम इनको देखते हैं। नून के ऊपर देखें जज़म है और नून के बाद वाला जो हर्फ है हम उस हर्फ को देखेंगे। नून से बाद पहला जो हमारे पास लफ्ज़ है उसमें हर्फ आया हुआ है हमज़ा। अब हमारा वो फार्मूला हमारे जहन में है कि हरूफ हल्की अगर आ जाएंगे तो हम इजहार करेंगे, मतलब नून की पूरी आवाज़ पढ़ेंगे। हम इसको पढ़ेंगे मिन आजालिन। हम इसको यूं नहीं पढ़ेंगे मिन आजालिन, नहीं, हम गुना नहीं करेंगे बल्कि हम नून पूरा अदा करेंगे मिन आजालिन। इसके आगे देखें मिन हादिन। हम इसको गुना नहीं करेंगे, अगर गुना करेंगे तो हम यूं पढ़ते इसको मिन हादिन, गुना नहीं करेंगे क्योंकि आगे हा आया है। और ये आप अपने जहन में रख लें, हरूफ हल्की 6 हैं, उन 6 को याद कर लें। अगर नून के बाद ये आ जाएंगे तो हम नून को पूरा पढ़ेंगे। तीसरा लफ्ज़ देखिए मिन आलाकिन। हम इसको यूं नहीं पढ़ेंगे मिन आलाकिन, नहीं, हम गुना नहीं करेंगे बल्कि हम नून को पूरा पढ़ेंगे क्योंकि नून के बाद आइन आया हुआ है। इसी तरह से अगले हर्फ में देखें तो नून के बाद हा आया हुआ है, हम नून को पूरा अदा करेंगे मिन हकीमिन। इसके बाद देखें गैन नून के बाद आया हुआ है तो हम नून को पूरा अदा करेंगे मिन गफूरिन। इसके बाद देखें खा आया हुआ है, नून के बाद हम नून को पूरा अदा करेंगे मिन खौफिन। इसकी अहम गलतियां जो बाज़ बच्चे करते हैं, बाज़ बच्चे इजहार में नून को खींच देते हैं या छुपा देते हैं। ये गलत है, जबकि इजहार में ना गुना ज़्यादा करें ना आवाज़ को छुपाएं बल्कि नून को बिल्कुल साफ और वाज़े तौर पर अदा करें।
چلیں جی، اس کے بعد ہم اپنا دوسرا قاعدہ سٹارٹ کرتے ہیں، وہ ہے اخفا۔ نون ساکن یا تنوین کے بعد حروف اخفا میں سے کوئی حرف آ جائے تو اخفا کریں گے، یعنی نون ساکن اور تنوین میں غنہ کر کے پڑھیں گے۔ حروف اخفا 15 ہیں اور وہ یہ ہیں: تا، ثا، جیم، دال، ذال، ذا، سین، شین، صاد، ضاد، طا، ظا، فا، قاف، کاف۔ یہ ہیں جی ہمارے پاس اخفا کے کرنے کے لیے 15 حروف۔ مطلب جب بھی یہ نون کے بعد آئیں گے تو ہم غنہ کر کے پڑھیں گے۔ ہم اس کو مزید آسان کرنے کے لیے ایک دو اور ڈیفینیشنز کا استعمال کریں گے۔ اخفا کا مطلب ہے چھپا کر پڑھنا۔ مطلب ہم نے آواز کو چھپانا ہے، نون کی آواز کو چھپانا ہے۔ چھپائیں گے کیسے؟ ہم اس کو منہ بند کر کے ناک سے آواز نکالیں گے، یعنی نون ساکن یا تنوین کی آواز مکمل ظاہر بھی نہ ہو اور مکمل ختم بھی نہ ہو، ہلکے ہلکے غنہ کے ساتھ چھپا کر پڑھی جائے۔ تو اخفا پڑھنے کا جو طریقہ ہے وہ کیا ہے؟ جب نون ساکن یا تنوین کے بعد ان حروف میں سے کوئی حرف آ جائے، یہ جو ابھی ہم نے دیکھے ہیں 15 حروف، اگر یہ آ جائیں تو نون کی آواز ناک سے ہلکے غنہ کے ساتھ ادا کی جائے گی۔ مطلب ہم ناک سے ادا کریں گے، نون پورا منہ کو تھوڑا سا بند کر دیں گے، منہ بند کرنے کے بعد ناک سے ہم غنہ کریں گے اور یہ غنہ کی آواز آئے گی۔ تو اخفا کا مطلب ہوتا ہے چھپانا۔ مطلب ہم نون کی پوری آواز کو ادا نہیں کریں گے بلکہ اس کو ہم چھپا لیں گے اور ہم ناک سے ادا کریں گے، تو یہاں پر غنہ ہو جائے گا۔ تو دیکھیں جی، ہم اخفا میں نون کو 2 حرکات تک پڑھیں گے۔ من جوعن، دیکھیں نون پر غنہ کیا ہم نے اور پورا نون ہم نے ادا نہیں کیا بلکہ ناک سے آواز نکال کے غنہ کیا۔ دوسرا لفظ دیکھیے، من دونکم۔ نیکسٹ دیکھیے، من ذہب۔ نیکسٹ دیکھیے، فَإِن زَلَلْتُم۔ من سفیہ، من شکر، من صلصال، ان ضللت، من طین۔ جیسا کہ آپ نے دیکھا، اخفا میں ایک خوبصورت ناک کی آواز پیدا ہوتی ہے جسے غنہ کہتے ہیں۔ غنہ تقریباً 2 حرکت کے برابر ہوتا ہے، یعنی آواز ناک سے نکلے گی، نون مکمل ظاہر نہیں ہوگا۔ اخفا میں عام غلطیاں جو کی جاتی ہیں، بعض بچے نون کو مکمل پڑھ دیتے ہیں یا بالکل غائب کر دیتے ہیں، دونوں غلط ہیں۔ صحیح طریقہ یہ ہے کہ آواز ہلکی چھپی ہو اور غنہ واضح ہو۔ مختصر فرق ایٹ دی اینڈ ہم اس کو دیکھتے ہیں اظہار اور اخفا میں۔ تو یاد رکھیں، اظہار میں نون واضح پڑھتے ہیں جبکہ اخفا میں نون چھپا کر غنہ کے ساتھ پڑھتے ہیں۔ پریکٹس کیجئے اور بار بار پریکٹس کرنے سے انشاءاللہ آپ کی تجوید بالکل زبردست ہوگی۔ الحمدللہ آج ہم نے سیکھا نون ساکن کیا ہے، تنوین کیا ہے، اظہار کیسے پڑھتے ہیں، اخفا کیسے پڑھتے ہیں۔ اگر آپ کو یہ سبق پسند آیا ہو تو ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں اور کمنٹس میں ضرور لکھیں الحمدللہ آج میں نے اظہار اور اخفا سیکھ لیا۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں ہم سیکھیں گے ادغام اور اقلاب۔ اللہ تعالی ہمیں قرآن پاک صحیح تجوید کے ساتھ پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔